बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका होस्ट हाजी ताकत आपको अपने YouTube चैनल हिस्टोरिकल स्टेशन में खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन कराम, आज हम जो वाक़या आपसे बयान करने जा रहे हैं वो सियालकोट के मशहूर वलीउल्लाह हज़रत पीर मौलाना अब्दुल हकीम रहमतुल्लाह अलैह के बारे में है। आइए हम आपको उस वली कामिल के मज़ार का विज़िट करवाते हैं और बाद में तफसीली गुफ्तगू होगी। इनके दौर में एक दिलचस्प वाक़या रूनुमा हुआ। कहा जाता है कि इनकी शागिर्दों की जमात में एक अब्दुल रहमान नामी जिन जो कि बच्चे की शक्ल इख्तियार करके तलीम हासिल करने के लिए आया करता था। उस वक़्त ना तो बच्चों को मालूम था और ना ही असातिज़ा को मालूम था। काफ़ी टाइम गुजरने के बाद एक दिन जब बच्चे बाहर खेल कूद कर रहे थे तो ये लड़का खामोशी से बैठा देख रहा था। काफ़ी देर तक वो दौड़ भाग और खेल कूद में मसरूफ़ रहे। जब थक गए तो अब्दुल रहमान नामी जिन जो कि बच्चे की शक्ल में था उसने बोला, मेरी तरफ देखो। सब उसकी तरफ मतवज्जो हुए तो वो गया और जाकर मट्टी का लोटा उठा लाया। अब सारे बच्चे हैरान होकर उसकी तरफ मतवज्जो हुए। अब्दुल रहमान लोटे के बड़े सुराख से अंदर दाखिल हुआ और छोटे सुराख से बाहर निकल आया। ये देख के सारे बच्चे परेशान होकर वहाँ से डर के भाग गए। कुछ बच्चों ने जाके इमाम साहब को बताया, सारा किस्सा सुनाया तो इमाम साहब ने टाल मटोल से काम लिया। इसके बाद कुछ बच्चे घर चले गए और घर जाकर अपने घर वालों को बताया। ये मामला चल ही रहा था तो इमाम साहब बहुत परेशान हुए क्योंकि इतने सारे बच्चे झूठ तो नहीं बोल सकते। लिहाजा उन्होंने ये चीज़ देखने के लिए एक दिन अब्दुल रहमान का इम्तिहान लिया। वो मस्जिद में आए और बोले कि मुझे कश्मीरी इलायची, जिसे आम ज़ुबान हम देसी इलायची कहते हैं, वो चाहिए। हैरत की बात थी कि उस ज़माने में उस वक़्त ये इलायची आसानी से नहीं मिलती थी और कश्मीर में वाक़ई मक़दार में आती थी। तो सब बच्चे कहने लगे, इमाम साहब हम लेके आएंगे। तो कारी साहब ने कहा कि आप जाएं और ढूंढ के लाएं। सब बच्चे चले गए और शाम तक ढूंढते रहे, ना मिली। तो वापस आ कहा कि हमें नहीं वो मिल सकी। अब्दुल रहमान ने कहा कि अगर आप चाहें तो वो इलायची मैं आपको ला के दे सकता हूँ। कारी साहब कहने लगे, चलें आप ले आएँ। वो वहाँ से निकला और कुछ ही देर बाद इलायचियों का पूरा पौधा उठा कर ले आया और कहने लगा कि आपको जितनी चाहिए वो ले सकते हैं। अब उसकी हकीकत सब बच्चों और इमाम साहब पे आश्कार हो चुकी थी। इमाम साहब को इसकी इस हरकत से बहुत गुस्सा आया कि आपने अपनी हकीकत छुपाई रखी है। अब तुम यहाँ से निकल जाओ, तुम एक जिन की औलाद हो, मैं तुम्हें अपने पास नहीं रख सकता। लेकिन वो यहाँ से अपने उस्ताद को हदिया दिए बगैर नहीं जाना चाहता था। लिहाजा उस्ताद का हुक्म भी था कि यहाँ से चला जाए। वो यहाँ से निकला और दिल्ली शाहजहाँ के महल में पहुँचा। उसके ज़हन में ये था कि अगर मैं उस्ताद को बुलाऊँ तो वो नहीं आएंगे और मैं वहाँ जा नहीं सकता। लिहाजा बादशाह की जो लड़की थी उसमें दाखिल होकर बादशाह को हुक्म दिया जाए और वो उन्हें वहाँ तलब करें। तो इसलिए उन्होंने यही काम किया। वो बादशाह की लड़की में दाखिल हुआ और बादशाह की लड़की बीमार रहने लगी। बादशाह ने काफ़ी तबीबों से उसका इलाज करवाने की कोशिश की लेकिन कोई फ़र्क ना पड़ सका। इसके बाद किसी दरगाह से किसी दरवेश को बुलाया गया। उसने जब चेक किया तो उसने बताया कि इसमें ये मसला नहीं है बल्कि इस पर किसी जिन वगैरह का साया है। मज़ीद गुफ्तगू करने के बाद पता चला कि इसका नाम अब्दुल रहमान है और वो सियालकोट से आया है। दरवेश ने फिर तलब किया कि तुम क्या चाहते हो। उसने कहा कि मेरी सिर्फ एक ख्वाहिश है कि मेरे उस्ताद
عبدالحکیم صاحب کو سیالکوٹ سے یہاں طلب کیا جائے اور میں ان کے دیدار کا مشتاق ہوں۔ جب ان کا دیدار پا لوں تو میں لڑکی کو آزاد کر دوں گا۔ یہ سن کر اس نے بادشاہ سے درخواست کی کہ آپ فوراً 10 بندوں کا دستہ یہاں سے روانہ کریں سیالکوٹ کی جانب، تاکہ وہ حکیم صاحب کو اپنے ہمراہ لے کر واپس محل پہنچے۔ یہ بادشاہ کو جب خبر ملی تو بادشاہ نے فوراً حکم دیا کہ 10 بندوں کا دستہ لے کر آپ سیالکوٹ کے لیے روانہ ہو جائیں۔ اس وقت جدید سواری کا انتظام تو تھا نہیں، لہٰذا سارا سفر گھوڑوں کو ہی کیا جانا تھا۔ یہ سفر طویل ہونے کے ساتھ ساتھ دشوار بھی تھا، لہٰذا کسی نہ کسی طریقے سے وہ سیالکوٹ پہنچے اور پوچھتے پوچھتے درسگاہ تک پہنچے۔ جب وہاں پہنچے تو وہاں قاری صاحب بچوں کو پڑھا رہے تھے۔ قاری صاحب ان بندوں کو دیکھتے ہوئے پریشان ہوئے اور بولے، تم کون ہو اور کیا چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا، جناب آپ گھبرائیں نہیں، ہم بادشاہ شاہ جہاں کے حکم سے یہاں آئے ہیں آپ کو اپنے ہمراہ لینے کے لیے۔ تو قاری صاحب پریشان ہو گئے کہ میں نے کیا کیا ہے؟ وہ کہنے لگے، آپ نے کچھ نہیں کیا، صرف بادشاہ آپ کے ملاقات کا مشتاق ہے اور آپ کو ہمارے ہمراہ چلنا پڑے گا۔ قاری صاحب بہت پریشان ہوئے اور پوچھا کہ اصل ماجرا کیا ہے؟ آپ دلی سے یہاں تک آئے ہیں کسی وجہ سے آئے ہوں گے۔ تو انہوں نے عبدالرحمن نامی جن کا سارا ماجرا کیا سنایا جو محل میں بادشاہ کی لڑکی کے ساتھ پیش آیا تھا۔ قاری صاحب نے جب یہ ماجرا سنا وہ مسکرائے اور ان کے ساتھ چل دیے۔ طویل سفر کرنے کے بعد جب دوبارہ وہ محل پہنچے تو قاری صاحب نے دیکھا لڑکی کی جانب۔ عبدالرحمن دیکھتے ہی انہیں لڑکی سے باہر نکل آیا اور سلام عرض کی۔ قاری صاحب نے غصے میں کہا کہ یہ کیا حرکت کی ہے تم نے؟ تو انہوں نے کہا کہ میرا کوئی غلط مقصد نہیں تھا، صرف آپ کے دیدار کا خواہش مند تھا۔ آپ نے وہاں آنے کے لیے مجھے روکا ہوا تھا اور مجبوراً مجھے یہ کام کرنا پڑا۔ اس کے بعد جن نے لڑکی کو آزاد کیا تو بادشاہ یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا تھا۔ اس نے قاری صاحب کو نذرانے کے طور پر بہت سا سونا، چاندی اور جوہرات سے نوازا اور 1 لاکھ روپیہ ماہانہ ان کا وظیفہ مقرر کیا، جو کہ ان کی قابلیت کی بنیاد پر تھا۔ اب یہ حکم ہوا کہ ان کا یہ سارا مال ان کے ساتھ سیالکوٹ پہنچایا جائے، لہٰذا نگران نے ایسا ہی کیا، وہ ان کو ساتھ لیے سارا مال سیالکوٹ میں پہنچے۔ جب قاری صاحب واپس آئے تو انہوں نے اس پیسے سے مسجد اور درسگاہ بنوائی اور باقی پیسے غریبوں میں تقسیم کر دیے۔ قاری صاحب 18 ربیع الاول سن 1068 ہجری میں اس دنیا فانی سے پردہ کر گئے۔ ان کی بنائی گئی مسجد لالہ زاد چوک سیالکوٹ میں 2 دروازے والی مسجد کے نام سے مشہور ہے، جو کہ ابھی بھی موجود ہے۔ ان کا مزار سیالکوٹ میں مبارک پورے میں موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسے ولی کامل کے درجات مزید بلند کرے۔ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس عبدالرحمن نامی جن کا پہرا آج بھی ان کے مزار پہ ہے۔ ہماری اس طرح کی مزید انفارمیٹو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل ہسٹوریکل اسٹیشن کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اینڈ شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔